मशहूर फिल्म राइटर, वरिष्ठ उर्दू लेखक, अफसाना निगार एस फजीलत की 15वीं किताब टूटे सपनों का कर्ब के विमोचन के मौके पर कारवां तंजीम की जानिब से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंग्रेजी के पूर्व प्रोफेसर फरहत उल्लाह खां को मरणों उपरांत रामपुर रत्न अवार्ड से नवाजा गया। इस रामपुर रत्न अवार्ड को फरहत उल्लाह खां की बेटी ज़ेबा नाज ने हासिल किया। उन्होंने कहा कि मुझे अपने पिता पर नाज है। इस मौके पर एस फजीलत ने कारवां तंजीम की ओर से सिफातनामा पेश करते हुए मरहूम प्रोफेसर फरहत उल्लाह खां की जिंदगी पर रोशनी डालते हुए उन्हें उर्दू और अंग्रेजी का बेहतरीन असातिज़ा करार दिया। कार्यक्रम की शुरुआत डॉक्टर अनवारुल हसन के कलाम इलाही की तिलावत और नाते पाक से हुई। डॉक्टर शरीफ अहमद कुरैशी ने खुतबा पेश करते हुए कहा कि इस फजीलत ने समाज में फैली बुराइयों का गहराई से जायजा लेकर उस पर जो अपनी कलम से तंज किया है वो काबिल तारीफ भी है और बेमिसाल भी। इस मौके पर जहीर अली सिद्दीकी, मुस्लिम फेडरेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष बाबर खां, डॉक्टर हसन अहमद निजामी, सोलत पब्लिक लाइब्रेरी के अध्यक्ष डॉक्टर महमूद अली खां, मौलाना जमा बाकरी, डॉक्टर शहरियार उल्लाह खां वजीही, मोहम्मद जुबैर शम्सी, शगुफ्ता गजल, आयशा अनवर, प्रोफेसर नाजिम नदीम राही आदि मकाला निगारों और वक्ताओं ने लेखक एस फजीलत की अदबी खिदमात पर रोशनी डाली। फखरुद्दीन अली अहमद कमेटी लखनऊ के अध्यक्ष डॉक्टर हसन अहमद निजामी की अध्यक्षता में आयोजित इस कार्यक्रम की संयोजक रही मैडम शबाब खान। कार्यक्रम की अध्यक्षता सोलत पब्लिक लाइब्रेरी के अध्यक्ष डॉक्टर महमूद अली खान ने तथा संचालन डॉक्टर रबाब अंजुम ने किया। रामपुर से रेड हैंडेड हिंदी समाचार पत्र के लिए इकबाल खान की रिपोर्ट। आज फजलत साहब के इस 15वीं किताब का इजरा है और हम सब लोग यहाँ इकट्ठा हैं। बड़ी खुशी की बात है कि एस फजीलत साहब ने अपनी मेहनत से समाज को एक नई रोशनी दी है। फजीलत साहब जो हमारे उर्दू के बेहद बेहतरीन राइटर भी हैं। रामपुर में ऐसे कम लोग हैं जो उर्दू की इतनी खिदमत कर रहे हैं। बड़ी खुशी होती है कि रामपुर आज भी उर्दू का एक अदबी शहर है और इस शहर की दूर दूर तारीफ होती है। फजीलत साहब हमारे बड़े भाई की तरह हैं और हम हमेशा इनके साथ रहे हैं और आगे भी इंशाअल्लाह इनके साथ रहेंगे। इनकी नज़र एक शेर करूँगा कि अंजाम उसके हाथ है आगाज़ करके देख, अंजाम उसके हाथ है आगाज़ करके देख और भीगे हुए परों से परवाज करके देख। ये फजीलत साहब के लिए शेर है और माशाल्लाह फजीलत साहब उसी अंदाज में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं और हिंदुस्तान में नहीं माशाल्लाह दुनिया में नाम कमा रहे हैं। और मेरी दुआएं भी हैं कि इसी तरह से ये किताबें लिखें और नए समाज के अंदर नए समाज को इनकी ज़रूरत है, इनकी किताबों की ज़रूरत है और इनके बताए हुए रास्तों की ज़रूरत है। और मैं चाहता हूं कि उर्दू के लिए और ज़्यादा काम हो। उर्दू के लिए रामपुर में जो काम हो रहा है वो अभी भी कम है। लोग उर्दू को बहुत कम पढ़ रहे हैं, हमारी नई नस्ल बहुत कम पढ़ रही है जिसका बहुत ज़बरदस्त नुकसान हो रहा है। उर्दू हमें पढ़ना चाहिए, पढ़ाना चाहिए और इसके लिए एक अलग से मेरे बुजुर्ग साथी बैठे हैं। मैं चाहता हूं कि इसके लिए एक अलग से फ्री कोचिंग चलना चाहिए। जो बच्चे उर्दू से भाग रहे हैं, हमारे स्कूलों में उर्दू कम है, ये चंद स्कूल हैं। हमारे भाई बैठे हैं अनवारुल्लाह एडवोकेट साहब जिनका ये स्कूल है, ये माशाल्लाह उर्दू के लिए काम कर रहे हैं और उर्दू पढ़वा रहे हैं। लेकिन बहुत से स्कूलों में उर्दू की पढ़ाई नाम मात्र का है। लेकिन इसके लिए हमें कोशिश करना चाहिए। हमारे भाई नुमान साहब बैठे हैं, ये बहुत कोशिश करते हैं
تو میری خواہش ہے, میرے پاس بھی جگہ ہے پہاڑی گیٹ پر, بہت بڑی پوری خالی جگہ پڑی ہے, اگر اس کی ضرورت پڑے تو میں فری دینے کے لیے تیار ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اردو پڑھائیں, اور میں فضیلت صاحب سے بھی کہوں گا کہ اس کے لیے کم سے کم 2 گھنٹہ اردو کی فری کوچنگ دلائیں اور دیں, تاکہ اس کی خدمت ہو سکے, آنے والی نسل اردو کو پڑھ سکے. ہماری ایک چھوٹی سی تنظیم ہے آل انڈیا مسلم فیڈریشن, میں اس کا اس وقت قومی صدر ہوں. ہم لوگوں نے بہت پہلے جب یہ تنظیم شروع کی تھی تو اردو کو سب سے پہلے آگے رکھا تھا. تو ہم نے ہماری سوچ تھی کہ کیا نام دیا جائے جس سے اردو کا نام پھیلے اور بڑھے. تو ہم لوگوں نے کہا کہ اردو کا نام اتر پردیش کے اندر, جو ہمارے صوبے کے اندر ضلع ہیں جہاں اردو زیادہ پڑھی جاتی ہے, لکھی جاتی ہے, بولی جاتی ہے, تقریباً ہم نے 30 ضلعوں کو اس کے اندر رکھا, اور ہم نے ایک نقشہ بنایا ان 30 ضلعوں کو. اب اس کے نام تو لوں گا تو لمبا ہو جائے گا, تو ہم نے کہا کہ ان 30 ضلعوں کو ملا کر اردو پردیش بنایا جائے. بہت سے لوگوں نے بات کی ہرت پردیش کی, اجیت سنگھ آئے, انہوں نے کہا ہرت پردیش بننا چاہیے. اس سے پہلے اتراکھنڈ کی بات تھی, اتراکھنڈ تو بن گیا, لیکن اردو پردیش کی ہم نے ہی بات رکھی تھی, ہماری فیڈریشن نے بات رکھی. ہم نے کہا کہ اردو پردیش بنایا جائے. اس لیے بنایا جائے کہ اس راج کے اندر, اس دیش کے اندر بہت سے پردیش ایسے ہیں جہاں زبان کے نام پر بنائے گئے ہیں. مراٹھی بولنے والوں کا مہاراشٹر ہے, پنجابی بولنے والوں کا پنجاب ہے, کرناٹک میں کرناٹکی بولنے والوں کا کرناٹک ہے, اسی طرح بنگالی بولنے والوں کا بنگال ہے. تو کیا اردو بولنے والوں کا کوئی پردیش نہیں ہونا چاہیے؟ تو اس لیے ہم نے اس کا نام اس لیے رکھا کہ اردو پردیش ہونا چاہیے. تو آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ اس طرح کے پروگرام میں آگے بڑھ کر حصہ لینا چاہیے, اور ہماری اس اردو پردیش کی مانگ کو بھی آگے بڑھانے کے لیے تعاون دینا درخواست ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ہماری تنظیم جو ہے کارواں, اس نے اپنی پچھلی میٹنگ میں یہ طے کیا تھا کہ ہم ہر سال رامپور کی کسی عظیم شخصیت کو, غیر معمولی شخصیت کو رامپور رتن ایوارڈ سے نوازا کریں گے. اور اس ایوارڈ کو ہم اتنا سستا یا ہلکا نہیں کریں گے کہ بہت زیادہ تعداد میں یہ ایوارڈ دیں. ہر سال صرف ایک آدمی کو ہی ایوارڈ دیا جایا کرے گا. یہ ادب میں بھی ہو سکتا ہے, سیاست میں بھی ہو سکتا ہے, سوشل ورک میں بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی میں ہو سکتا ہے. تو اس بار کارواں نے یہ طے کیا ہے کہ رامپور رتن ایوارڈ پروفیسر فرت اللہ خان صاحب کو بعد میں دیا ہے, کیونکہ وہ غیر معمولی شخصیت تھے, اور ہمیں خوشی ہے کہ ان کا ایوارڈ لینے کے لیے ان کی صاحبزادی زیبا خان یہاں تشریف رکھتی ہیں. تو اور ایک سپاہ نامہ بھی کارواں کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے ان کے خدمت سے. آپ نے اپنا مجموعہ دیا تھا اور میں نے پہلا ہی اس کا جو ہے کہانی پڑھی, پہلی کہانی پڑھی, افسانہ پڑھا, تو اس میں مجھے احساس ہوا کہ جتنے ایموشنس تکمیل, جتنے ایموشنس کی عکاسی یا احساسات کی عکاسی جس خوبصورت طریقے سے کری ہے, مجھے یہ عام آدمی کا تو کام نہیں تھا. ایک بہت ہی جو مایاناز یا کہنے یا بس ایس فضیلت صاحب کا ہی کام ہو سکتا ہے. اگر آپ لوگوں نے نہیں پڑھا ہو تو پہلے ہی افسانہ پڑھے تکمیل. اور آج ایس فضیلت صاحب بہت بہت مبارکباد کے مستحق ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم سب لوگوں کو امید ہے کہ رامپور میں بہت آگے بڑھیں گے اور رامپور کا نام روشن کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور ہم سب حاضر ہیں آپ کی خدمت, یا جو بھی ہم لوگوں کا علم و ادب سے جڑا ہوا کام ہے. ابھی بابر صاحب نے ذکر کیا تھا اردو کی فری کوچنگ کا, انشاءاللہ تعالی جلد سورت لائبریری میں شروع کر رہے ہیں. ہمارے ایس فضیلت صاحب کا جو انداز ہے اس میں اور بھی نکھرا ہوا اور جدید انداز میں نظر آتا ہے. انہوں نے افسانوی تجربے کیے ہیں اس میں, اور یہ جو دعوے کیے جاتے ہیں کہ صاحب اس نے یہ چیز رائز کر دی, یہ جدیدیت ہے, یہ ماں بعد جدیدیت ہے, یا پھر اس کے بعد کوئی اور نام رکھا جاتا ہے, ان سب باتوں سے وہ دور ہیں, اور اس کے باوجود وہ نئے اور انوکھے تجربے کر رہے ہیں. اس میں کچھ افسانے کے ساتھ ساتھ افسانچے بھی ہیں. درپیش گہوارہ, فہم و فراست, حکمت و بصیرت, جس کی تربیت ادا سے پرواز کر کے پروفیسر فرت اللہ خان صاحب علم و دانش کی عظیم ترین دانشگاہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں پروفیسر ایمیریٹس
अदबियात आलिया अंग्रेजी की हैसियत से अहले रामपुर के मानेनाज फर्जंद बनकर उभरे और अपने इल्म और हिल्म के जौहर से हिंदुस्तान की दानिशवराना सोसाइटी में एक इनफरादी मकाम के मुस्तहिक समझे गए और साथ ही दूसरे ममालिक में भी अपने इल्म कमाल से जगमगाते रहे। वो रामपुर और अहले रामपुर से कल्बी लगाव और मोहब्बत रखते थे जो उनके हर अंदाज से जाहिर होता था, चाहे वो उनका दस्तखान हो या लिबास। मेरे वालिद मोहतरम तहजीब और अखलाक के पैकर थे। तकरीर के फन में भी वो गैर मामूली खुदादार सलाहियत के हामिल थे। दोनों जबानों अंग्रेजी और उर्दू पर यकसा अबूर हासिल था। हर मौजू पर सलासत व फसाहत के साथ हिकमत के मोती रोलते और अपने जोरे बयां से सामाईन को दमबाखुद कर देते। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कैंपस में आज भी अपनी लासानी जोरे खिताबत के लिए उन्हें याद किया जाता है। यार पुलिस की थैली पर खड़े उतरते थे। उसका नज़रिया था कि पुलिस की बका के लिए जराइम का वजूद में आना ज़रूरी है। बागुराम हेड कांस्टेबल अक्सर किसी स्मैकिए या जुआरी को पकड़ के लाता, फौरन राजेंद्र सिंह डांट डपट के उसे छोड़ देता। बाबूराम हैरानी जाहिर करता तो राजेंद्र सिंह कहता, ये नहीं सुधरेंगे, बिला वजह इन्हें अंदर किया जाए। हफ्ते की आमदनी में खलल होता है इन्हें अंदर करने से। अब आप मुलाहिजा फरमाइए, इससे बड़ा तंज एडमिनिस्ट्रेशन पर और क्या हो सकता है। दूसरी बात वो ये कहते हैं कि ऐसे लोगों को बंद कर देने से बेरोजगारी बढ़ेगी। यानी इसका मतलब यह है कि कारी को उस जगह इन्होंने पहुंचा दिया कि हमारी जो व्यवस्था है, जिसके बारे में हम सीधा ठोक के ये कहते हैं कि हमने रोज़गार दिया, हमने तुम्हें, कोई कहता है हमने तुम्हें रोज़ी रोटी दी, रिक्शाओं के पीछे लिखा हुआ मिलेगा आपको, हमने तुम्हें रोज़ी रोटी दी। और फिर सीधा ठोक के कहा जाता है कि हमारे वहाँ नौजवानों को रोज़गार दिया जाता है। तो रोज़गार की हैसियत ये है कि इस मैकिया जो है, एक पुलिस का दरोगा ये कहता है कि इन्हें अंदर मत कीजिए, हफ्ते की आमदनी कम होती है और ये नाजायज़ पैसा ही सही, लेकिन कितने बच्चों की स्कूल की फीसें जाती हैं, कितने घरों के चूल्हे जलते हैं, कितने औरतों का सुहाग जो है उसके अंदर लाल रंग भरा जाता है। इसलिए ये काम होते रहना चाहिए। शुक्रिया।